हजरत मोहतरम, आज मैं बड़ी खास मौजू पर आपके सामने कुछ खास बातें बयान करने की कोशिश कर रहा हूँ। तवज्जो कीजिएगा। मैंने एक बात पहले की कि एक चीज पे ज्यादा जोर दिया जा रहा है, कुरान सीखो सिखाओ, हदीस पढ़ो पढ़ाओ, दावत तबलीग, यही सारा दीन है। ये सारा दीन नहीं है, वो मैं बता रहा हूँ और ज़बान मुस्तफ़ा से बता रहा हूँ आपको। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना वश्शाकिरीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहब्बत से जी लगाकर दरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम, सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जिनके आस्ताने पे बैठे हैं, इनके नाना जान गुंबद खजरा वाले आका को निगाहों में बसा कर एक मर्तबा और मोहब्बत से दरूद पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम, सल्लु अलैहि सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। जिधर आप निगाह उठाकर देखिए, अक्सर और बेशतर एक चीज पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है और बाकी चीजों को नजरअंदाज किया जा रहा है। जैसे आप जहां भी देखें तो दावत तबलीग, कुरान सीखो सिखाओ और दावत तबलीग का काम करो, यही सारा दीन है। ये सारा दीन नहीं है। अब गौर कीजिएगा, दीन जो है दावत तबलीग भी है। अब देखिए, एक हदीस शरीफ है, मैं पहले वो सुना देता हूं आपको, आप तवज्जो कीजिएगा। उसको हदीस जिब्रील कहते हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवा फरोज हैं, सहाबा इकराम का मजमा है। आप बड़े बड़े जलसों में गए होंगे, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसों में गए होंगे, मगर मैं कहता हूं कुर्बान जाएं उस मजमे पर जिस मजमे में सुनने वाला बिलाल था तो सुनाने वाला आमना का लाल था। कुर्बान जाएं उस मजमे पर जिस मजमे में सुनने वाले अली थे तो सुनाने वाले नबी थे। आका अलैहिस्सलाम जलवा अफरोज हैं। जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और सवाल किए, या रसूल अल्लाह, इस्लाम क्या है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब इनायत की। सवाल करने वाले जिब्रील हैं, जवाब देने वाले हम सबों के नबी हैं। सवाल हुआ, इस्लाम क्या है? नबी पाक अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं, अरकान खमसा की पाबंदी करना, नमाज, रोजा, हज, ज़कात और तौहीद और रिसालत, ये इस्लाम है। फिर दूसरा सवाल हुआ, या रसूल अल्लाह, ईमान क्या है? अब गौर कीजिएगा, ईमान क्या है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब दे रहे हैं कि ईमान अल्लाह और उसके रसूल और उसके फरामीन को दिलो जान से मान लेना, ये ईमान है। ये ईमान है। फिर एक सवाल हुआ, या रसूल अल्लाह, एहसान क्या है? क्या सवाल हुआ? एहसान क्या है? तो आका अलैहिस्सलाम फरमाते, सुनो, एहसान ये है कि तुम इस तरह अल्लाह की इबादत करो गोया तुम उसको देख रहे हो। फिर आका फरमाते हैं, अगर ये कवी हुजूरी हासिल ना हो सके तो इतना ख्याल रखो कि वो मालिको मौला तुम्हें देख रहा है। ये एहसान है। तवज्जो कीजिएगा, मैंने एक बात पहले की कि एक चीज पे ज्यादा जोर दिया जा रहा है, कुरान सीखो सिखाओ, हदीस पढ़ो पढ़ाओ, दावत तबलीग, यही सारा दीन है। ये सारा दीन नहीं है,
वो मैं बता रहा हूं और ज़बान मुस्तफा से बता रहा हूं आपको। पहला सवाल हुआ इस्लाम, तो आका अलैहिस्सलाम ने अरकान खमसा, नमाज, रोजा, हज और ज़कात और तौहीद और रिसालत, ये इस्लाम है। दूसरा सवाल ईमान का, तो ईमान आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिलो जान से मानने का नाम ईमान है। उनकी हर बात पर दिलो जान से यकीन करना, ये ईमान है। और तीसरा सवाल एहसान, तो आका अलैहिस्सलाम ने कहा एहसान ये है कि तुम जिसके लिए इबादत कर रहे हो उसके ख्याल में डूब जाना, ये एहसान है। एक कैफियत पैदा हो जाना, इसका नाम है एहसान। और यही इबादत की रूह है, इबादत की जान है। जैसे मिसाल साहब तवज्जो कीजिए, एक बंदा मस्जिद में आया, ज़ोहर की नमाज आधा घंटा के लिए, सुन्नत पढ़ा, फर्ज पढ़ा, नफिल पढ़ा, मगर जिसके लिए इबादत की उसके ख्याल में नहीं था। ख्याल कारोबार पे था, खेत में था, बिजनेस पर था, आधा घंटा मस्जिद में था। जिसके लिए आया उसी का ख्याल नहीं आया। दुनिया में किसी मुफ्ती से आप पूछ लें कि मैंने आधा घंटा नमाज पढ़ी मस्जिद में, मगर जिसके लिए नमाज पढ़ी उसके ख्याल में मैं नहीं था, क्या मेरी नमाज हुई? तो सब लोग कहेंगे हाँ नमाज हो गई। नमाज हो गई, कितनी बारीक बात है। नमाज हो गई इसलिए कि नमाज में ध्यान उधर ले जाना न फराइज़ नमाज में है और न शराइते नमाज में है, दोनों में किसी में नहीं है। ध्यान उधर ले जाना, उसके ख्याल में रहना, मगर ये तो इबादत की जान है, ये रूह है। इसके बगैर इबादत मुर्दा है, किसी काम की इबादत नहीं। इबादत का मकसद ही यही है। जिस इबादत में मकसद हासिल ना हो वो इबादत बेजान है। तो इसी का नाम तसव्वुफ है, इसी का नाम आप तरीकत कह लें, मार्फत कह लें। इसी का नाम है कि कल्ब बातिन में उनके ख्यालात को कैसे बसाया जाए, उनकी याद से दिल को किस तरह खूबसूरत बनाया जाए, इसी तरीके का नाम तसव्वुफ है। और ये इबादत की जान है। इसके बगैर इबादत में मजा नहीं है। जाहिरन नमाज हो जाती है, मगर जो नमाज की रूह है उससे वो नमाज खाली है। तो ये तीन चीज है, समझे। ईमान भी बहुत बड़ा मौजू है। ईमान नहीं है तो अमल बेकार है। ईमान और एहसान, इन दो चीजों को आज पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं लोग नजरअंदाज कर रहे हैं और एक चीज पे ज्यादा जोर दे रहे हैं, दावत व तबलीग, कुरान सीखो सिखाओ, कुरान पढ़ो पढ़ाओ, यही सारा दीन है। मतलब एक बात को लोगों के दिलो दिमाग में ये बैठा दिया गया है कि दीन इसी का नाम है। और सच्ची बात आप तवज्जो सुनिए, सच्ची बात क्या है? सच्ची बात यही है कि इस्लाम के सही मानने वाले जो हैं उनके पास इस्लाम है। जिनको अल्लाह के वली कहते हैं, सही इस्लाम इनके पास है। इस्लाम के फॉलो करने वाले हकीकत में ये हैं। और यही वजह है कि पूरी दुनिया में इस्लाम का फैल जाना, लोगों का हल्का बगोश इस्लाम होना, जितना काम ये काम औलिया किराम से हुआ, उलमा से नहीं हुआ। बेशक उलमा का एहसान है दीन पर, दीन को आगे बढ़ाने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, मेहनत करते हैं,
مدرسہ چلاتے ہیں، مگر دین کا پھیل جانا، لوگوں کا حلقہ بغوش اسلام ہو جانا، یہ کام جتنا اولیاء اور صوفیہ سے ہوا علماء سے نہیں ہوا۔ ایک ذات پاک سے آپ سن رکھے ہوں گے، میں یاد دلاتا ہوں، ایک ذات سے ایک دن میں 1,00,000 لوگوں کو آپ نے اسلام میں داخل کیا۔ اس ذات پاک کا نام تاریخ السلطنت سلطان سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی ہے۔ ایک نظر پڑ گئی، جس علاقے پہ نظر پڑ گئی دل کی دنیا بدل گئی۔ آنکھوں سے دل کی دنیا بدلتے ہیں۔ یہ صوفیاء کرام کا کام ہے، یہ اللہ کے نیک بندوں کا کام ہے۔ اور پھر دوسری بڑی مثال اگر آپ سننا چاہیں تو سرکار غریب نواز کی ذات پاک ہے کہ 90,00,000 لوگوں کو آپ نے اسلام میں داخل کیا۔ تو یہ اسلام ہے۔ اچھا اب دیکھیے قرآن پاک میں مشہور و معروف آیت مقدسہ ہے اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ سیدھا راستہ کیا ہے؟ سوال پیدا ہوا، بندے کے دل میں ایک بات آئی، دماغ میں ایک بات اچانک آ گئی، اے اللہ تو کہتا ہے کہ تم مجھ سے دعا مانگو کہ اللہ سیدھے راستے پہ چلا، تو سیدھا راستہ ہے کیا؟ کس راستے کا نام ہے؟ قرآن سیدھا راستہ ہے کیا؟ بخاری شریف سیدھا راستہ ہے؟ تم جاننا چاہتے ہو صراط مستقیم ہے کیا؟ تو سنو، صراط الذین انعمت علیہم، جن بندوں پر انعمت اللہ کا انعام ہے وہی صراط مستقیم ہے۔ اب غور کیجئے، صراط الذین انعمت علیہم، خود اللہ خلاصہ کیا سورہ فاتحہ میں کہ صراط مستقیم ان لوگوں کی راہ ہے، ان بندوں کی راہ ہے جن بندوں پر اللہ کا احسان ہوا، اللہ کا انعام ہوا، وہ صراط مستقیم ہے۔ کچھ لوگ جو ہے نا لوگوں کے ذہن میں بہت ساری باتیں ڈال دیتے ہیں۔ میں پوری دنیا میں جس طرح کے علم کا چرچا لوگ کر رہے ہیں میں اس کی بات کر رہا ہوں، اور انسان کا دل و دماغ سننے کے بعد ایک بات بار بار لگتا ہے بس یہی صحیح ہے۔ اب دیکھیے میں قرآن کے حوالے سے بات کر رہا ہوں اور لفظی معنی کے ساتھ بیان کر رہا ہوں، کوئی تفسیر نہیں۔ پھر ایک بندے نے سوال کیا، یا اللہ وہ تیرا کون بندہ ہے جس پر تیرا انعام ہوا، جن بندوں پر تیرا احسان ہوا؟ اگر وہی صراط مستقیم ہے، جن بندوں پر احسان ہوا وہ صراط مستقیم ہے، ان کی راہ صراط مستقیم ہے، تو اے میرے مولا کسی بندی کے نشان بتا دے، کوئی پہچان بتا دے، اس کے چوکھٹ تک پہنچا دے، ہم بھی چل پڑیں گے۔ وہ ہیں کون؟ وہ کون لوگ ہیں؟ تو 5ویں پارے کی آیت مقدسہ ہے انعم اللہ، اللہ کا انعام، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اللہ کا انعام نبیین پر ہے، اللہ کا انعام صدیقین پر ہے، اللہ کا انعام شہداء پر ہے، اور اللہ کا انعام صالحین پر ہے، اللہ کے ولی پر ہے۔ اور جن پر اللہ کا انعام ہے وہی صراط مستقیم ہے۔ قرآن کے حوالے سے جس پر اللہ کا انعام ہے وہی صراط مستقیم ہے۔ اگر اور آپ خلاصہ کر کے اگر سمجھنا چاہیں تو آپ یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جن بندوں پر اللہ کا انعام ہے صراط مستقیم، ابو بکر پر اللہ کا انعام ہے، ابو بکر صراط مستقیم ہے، عمر ابن خطاب صراط مستقیم ہے، عثمان غنی صراط مستقیم ہے، مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم صراط مستقیم ہے، مولا امام حسن علیہ السلام صراط مستقیم ہے، امام حسین علیہ السلام صراط مستقیم ہے۔ آپ کدھر گم ہے؟ صراط مستقیم یہاں ہے۔ امام زین العابدین صراط مستقیم ہے، امام جعفر صادق
صراط مستقیم ہے، امام محمد باقر صراط مستقیم ہے، امام موسیٰ کاظم صراط مستقیم ہے، امام محمد تقی صراط مستقیم ہے، امام علی نقی صراط مستقیم ہے، امام حسن عسکری صراط مستقیم ہے، اور امام مہدی آنے والے صراط مستقیم ہے، غوث پاک صراط مستقیم ہے، غریب نواز یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا علی یا علی غوث پاک صراط مستقیم ہے، غریب نواز ہندل ولی صراط مستقیم ہے، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی صراط مستقیم ہے، قطب الاقطاب خواجہ قطب الدین جن کو چمکایا بابا فرید گنج شکر صراط مستقیم ہے، نظام الدین اولیاء محبوب الہی صراط مستقیم ہے، صابر پیا کلیری صراط مستقیم ہے، شیخ سراج الدین آئینہ ہند صراط مستقیم ہے، شیخ علاء الحق پنڈوی صراط مستقیم ہے، اور مخدوم سنہ سید مخدوم اشرف جہانگیر سنانی صراط مستقیم ہے، سید عبد الرزاق نور العین صراط مستقیم ہے، سید محمد مختار اشرف سرکار کلا صراط مستقیم ہے، جن بندوں پر اللہ کا انعام ہے وہ صراط مستقیم ہے، صراط الذین انعمت علیہم، صراط مستقیم ان لوگوں کی راہ ہے جن لوگوں پر اللہ کا انعام ہوا۔ اسی لیے ہر انسان کو جڑنا چاہیے، سلسلے سے جڑنا چاہیے، قریب ہونا چاہیے، پیر کا دامن تھام لینا چاہیے۔ یہ کیوں